ट्रेन और एक जहाज़ के अलावा मेरे पास हर किस्म का लाइसेंस है। इस वक्त सऊदीया का कोई ऐसा इक्विपमेंट नहीं जो मेरे को ऑथराइज नहीं है। सऊदीया में जाके फिर लाइसेंसों की लाइनें लगनी शुरू हो गई, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा ऑपरेटर था और कोई भी लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती थी तो मैं फ़ौरन हाँ कर देता था कि ये लाइसेंस मैं हासिल करूँगा। कंपनी मेरे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करवाती थी और मैं जाके लाइसेंस पास कर लेता था। कोशिश है मेरी कि पूरे गांव में कोई भी ख्वाहिशमंद जो है वो अगर लाइसेंस बनाना चाहता है तो मैं उनकी हेल्प करूंगा और तांदले वाले की पुलिस हेल्प करेगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट माजिद अली। आप देख रहे हैं उर्दू डिजिटल। जी, मैं इस वक्त 543 गाबे मंगनावाला में मौजूद हूं, जो कि तहसील तांदलियावाला और ज़िला फैसलाबाद का एक गांव है। आज से 2 दिन पहले सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल होती है जिसमें बताया जाता है कि एक शहरी के पास 42 लाइसेंस थे, जो नेशनल भी थे, इंटरनेशनल भी थे, और उर्दू डिजिटल ने उस शहरी को ढूंढ निकाला। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मंगनावाला के नज़ीर अहमद मंगन साहब। आइए उनसे बात करते हैं कि उन्होंने ये 42 लाइसेंस किस किस कंट्री के हैं, और पहला लाइसेंस कब बनवाया था, और लास्ट उनका जो लाइसेंस था वो इनका कब था, और इस वक्त उनकी क्या मसरूफियत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी नज़ीर साहब, सबसे पहले तो बात ये है कि 2 दिन पहले उर्दू डिजिटल ने एक इंटरव्यू किया था लाइसेंस ड्राइविंग स्कूल का जो था वहाँ पे, और वहाँ पे बताया गया कि आपके पास 42 लाइसेंस हैं। तो आप ये बताएँ हमारे नाज़रीन को, वो जानना चाहते हैं, एक तो वो आपको देखना चाह रहे थे कि वो कौन-सा शख़्स है जिसके पास 42 लाइसेंस हैं, और आप नाज़रीन को ये बताएँ कि आपने पहला लाइसेंस पाकिस्तान में कब बनवाया था, और जो लास्ट आपका लाइसेंस था वो आपने कब बनवाया? सर, मेरा जो है पहला लाइसेंस सन 1981-82 में बनाया था, जब मैं स्टूडेंट हुआ करता था। तो सर बहुत शौक था लाइसेंस बनवाने का कि कानून के मुताबिक गाड़ी वाड़ी चलाई जाए। अच्छे घर का फ़र्द था, बाप बिजनेसमैन था, गाड़ियाँ थी, कार थी, मोटरसाइकिल थे, तो बगैर लाइसेंस के चलाना कुछ अच्छा नहीं लगता था। तो मैंने कोशिश की कि हो सकता है हमारे गांव का मैं पहला आदमी था जिसने लाइसेंस हासिल किया हो, या मेरे साथ एक दो दोस्त थे मेरे जिन लोगों ने मेरे साथ जाके हमने इकट्ठे लाइसेंस बनवाया है। वरना उस वक़्त कोई आदमी लाइसेंस इतना नहीं बनाता था गाँव में। तो उसके बाद फिर मैं 1992 में पाकिस्तान नेवी जॉइन की है। जब मैं पाकिस्तान नेवी में गया हूँ तो उधर मैं एज़ ए क्रेन ऑपरेटर, कंप्यूटराइज़्ड क्रेन ऑपरेटर भर्ती हो गया और पाकिस्तान नेवी की खिदमत अंजाम देता रहा हूँ। 2007 तक मैं कंप्यूटराइज़्ड क्रेन चलाता रहा हूँ, जो यानी कि जिसमें टोटल सिस्टम कंप्यूटर पे थे। तो वहाँ से ही बस सऊदी अरेबिया के लिए दिल कर गया कि बाहर के मुल्क जाता हूँ। तो फिर नेवी से फ़ारिग हो के मैं वहाँ चला गया सऊदी अरेबिया में। तो सऊदीया में जाके फिर लाइसेंसों की लाइनें लगनी शुरू हो गई, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा ऑपरेटर था और कोई भी लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती थी तो मैं फ़ौरन हाँ कर देता था कि ये लाइसेंस मैं हासिल करूँगा। तो कंपनी मेरे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करवाती थी और मैं जाके लाइसेंस पास कर लेता था। तो इस तरीके से काफ़ी सारी कंपनियों ने ऐसा भी किया है कि जब मैं वहाँ से काम से फ़ारिग होके दूसरी जगह जाता था तो वो बोलते थे कि ये हमारे कानून के मुताबिक हम लाइसेंस नहीं देते, तो वो लाइसेंस अपने पास रख लेते थे और मैं उसकी कॉपी ले लेता था, जिसमें टीयूवी भी हैं और वैसे भी हैवी इक्विपमेंट के लाइसेंस है। इस वक़्त सऊदीया का कोई ऐसा इक्विपमेंट नहीं जो मेरे को ऑथराइज़ नहीं है। टोटल एक ट्रेन और एक जहाज़ के अलावा मेरे पास हर किस्म का लाइसेंस है। जी, हमारे ज़राए के मुताबिक हमें ये पता चला था कि आप ट्रेन के लाइसेंस के लिए भी अप्लाई करने के लिए गए थे। जी, अभी चंद ही महीने पहले मैं नेशनल लॉजिस्टिक्स सेल एनएलसी में एज़ ए हैवी ड्राइवर, ट्रेलर ड्राइवर था। तो वहाँ से मेरे को पाकिस्तान नेवी ने यूरोप के लिए मेरे लिए परमिट मँगवाया है। मैंने अप्लाई किया हुआ था। तो वो परमिट मेरा जब यूरोप के लिए आया है ना परमिट, तब मैंने एनएलसी को रिज़ाइन किया है कि मैं यूरोप जाऊँगा। लेकिन 3 महीने की तबदो के बाद इंटरव्यू वग़ैरह हुए, सब कुछ हुए, तो 4 ऑब्जेक्शन लग के आ गई। एक ओवर एज की, एक लेट किसी और वजह से, लेट होने की वजह से हो गया। इस तरीके से वीज़ा लग के नहीं आया। तो मैंने एनएलसी छोड़ी है और हट के यूरोप भी नहीं जा सका। तो
اس کے بعد میں نے NLC کا انجن ڈرائیور بننے کے خواہش مند ہوں یا خواہش کی ہے، تو اس کے لیے انشاءاللہ ان قریب ہی میں افسران بالا سے بات کر کے انجن ڈرائیور کے لیے اپلائی کروں گا، اور وہ بھی ٹیسٹ پاس کر کے انشاءاللہ ایک دفعہ لازم دوبارہ NLC ریلوے جوائن کروں گا۔ آپ لائسنس بنوانے کے لیے تاندلے والا گئے تھے، وہاں پہ جو ٹریفک وارڈن تھے، جو ٹریفک پولیس تھی، وہاں پہ ان کا رویہ کیسا تھا آپ کے ساتھ جب آپ لائسنس بنوانے کے لیے گئے ہیں؟ آپ کے لائسنس انہوں نے آن لائن چیک کیے ہیں تو وہ ایک دفعہ شاکڈ ہوئے ہیں، تو اس کے بعد ان کا کیا رویہ تھا آپ کے ساتھ؟ سر میں جب گیا ہوں نا تاندلیہ والے میں اپنے کسی رشتہ دار کے ہیلپ کے لیے گیا ہوں کہ چلو بھئی میں تھوڑا سمجھتا ہوں، میں چل کے تیرے کو لائسنس نکلوا کے دیتا ہوں۔ سر جب ہم وہاں گئے ہیں تو آفس کھلا ہے، آفس میں گئے ہیں تو بہت اچھا رویہ ہے ان کا، بہت اچھے لوگ ہیں جو تاندلیہ والا ریکروٹمنٹ سینٹر میں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہونے دیتے، میڈیکل بھی کرواتے ہیں اور باقی بھی ٹوٹل کمپلیٹ پیپر ورک کرواتے ہیں ایک ہی، یعنی جیسے وہ ون ونڈو کہتے ہیں، اس طریقے سے ان لوگوں نے ہمارے کو لائسنس بنا کے دیا، اور بہت اچھے لوگ ہیں۔ انچارج صاحب تو ماشاءاللہ زبردست ہے نا، کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں، اور میں خاص کر تاندلے والے کے لوگوں کو ہر ایک کو کہتا ہوں کہ جاؤ جا کے وہاں سے لائسنس حاصل کرو، بہت آسان اور کم فیس میں آپ کا لائسنس اس وقت تاندلیہ والا میں بن رہا ہے۔ آپ جاؤ جا کے تاندلیہ، نہ لائن کی ضرورت ہے نہ کچھ، بالکل ٹریننگ بھی بہترین دیتے ہیں اور بہترین لائسنس بھی اسی وقت ایشو کر کے 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے میں آپ کے ہاتھ میں لائسنس دے دیں گے۔ آپ کے پاس 42 لائسنس ہے، تو جب لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پاس اتنے لائسنس ہے، تو کیا آپ کے پاس شاگردی کرنے کے لیے آپ کے علاقے کے لوگ نہیں آتے کہ آپ کے پاس اتنے لائسنس ہے، ہمیں اپنا شاگرد رکھ لیں، ہمیں بھی لائسنس بنوا کے دیں، ہمیں ڈرائیونگ سکھائیں؟ دیکھو جی، خاص کر ہمارا جو گاؤں ہے نا، چک نمبر 543 گاف بے منگنا والا، یہ جو گاؤں ہے نا، اس گاؤں میں سب سے میں کہتا ہوں پوری تحصیل کیا ضلع سے بھی زیادہ تعلیم یافتہ لوگ ہیں۔ اس وقت ہمارے ہاں بڑے بڑے آفیسر، کسٹم ڈائریکٹر، نیب کے ڈائریکٹر ہیں، MBBS ڈاکٹر، جج، میں کہتا ہوں کہ ہمارے گاؤں میں تو ابھی چھوٹے طبقے کے لوگوں کو تو لائسنس کی ضرورت ہوگی، باقی لوگوں کو نوکری کے لیے لائسنس کی ضرورت نہیں ہے۔ بہت پڑھا لکھا گاؤں ہے ماشاءاللہ، اور کچھ جٹ برادری رہتی ہے ہمارے ساتھ، لیکن وہ بھی بہت اچھے لوگ ہیں اور بڑے پورے اطمینان طریقے سے ہم لوگ رہ رہے ہیں، کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں۔ باقی ابھی میں انشاءاللہ کوشش ہے میری کہ پورے گاؤں میں کوئی بھی خواہش مند جو ہے وہ اگر لائسنس بنانا چاہتا ہے تو میں ان کی ہیلپ کروں گا، اور تاندلے والے کی پولیس ہیلپ کرے گی، کیونکہ ہمارا لائسنس تاندلے والے ہی ٹریننگ سینٹر سے بننا ہے ہمارے علاقے کا۔ تو سب کو میں کہتا ہوں کہ جاؤ اور وہاں جا کے اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہو تو میں حاضر ہوں، میں ساتھ چال کے اس کا پرابلم حل کروا کے بھی لائسنس نکلوا کے دوں۔ جی، ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ آپ سیاست سے بھی وابستہ ہیں، آپ لوگوں نے اپنی کوئی سیاسی پارٹی بھی بنائی ہوئی ہے، تو کیا آپ بھی کوئی آنے والے ٹائم میں کوئی سیاست میں کوئی MNA MPA کا کوئی الیکشن لڑنا چاہتے ہیں؟ اور وہ کون سی پارٹی ہے جو آپ کی سیاسی پارٹی؟ جی، اس وقت تو میں سعودی عرب سے آیا ہوں، تو میں نے اپنا بزنس کیا ہوا ہے، میرا بھٹا ہے، اور ماشاءاللہ ابھی رننگ کی حالت میں چل رہا ہے، میں سارا دن بھٹے پہ ہی ہوتا ہوں، تو کوشش ہے اللہ کرے کامیاب ہو جائے بھٹا، اور اس کے بعد نیکسٹ آنے والے وقت میں ہماری اپنی ہے عوامی جسٹس پارٹی پاکستان، جس کے ہم خود ہی بانی ہیں اور خود ہی پارٹی کے چیئرمین ہیں۔ تو اللہ خیر کرے گا، اللہ بہتر کرے گا، امید ہے کہ کوشش ہے کہ بھائی جو ہے نا غلام مصطفیٰ منگن ایڈوکیٹ ہائی کورٹ فیصل آباد، وہ وزیر اعظم بنیں گے پاکستان کے، اور میں نذیر احمد منگن پاکستان کا صدر ہونے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ اللہ کرے گا، اللہ ہمت دے گا تو انشاءاللہ یہ منگن برادری کا نام روشن کرنے کے لیے کوشاں رہیں گے۔